औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। तो कैसे हैं जी? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून वाली और इज़्ज़तों वाली ज़िंदगी से नवाजे। जो हमारे चैनल के न्यू है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो जी वीडियो मैंने इस चीज़ पे भी नहीं बनानी थी, लेकिन मुझे कुछ कमेंट आए और मैं इरम आपी की जो लाइव चल रही थी वहाँ शाहिद वीर भी थे और एहसान भाई भी थे और जाहिद खान भी आ गया। और उधर जो मैंने भी एक दो अपनी राय उधर जो दी है, कमेंट किए, क्योंकि इरम कह रही थी अगर लाइव पे किसी ने आना है तो आ जाए। तो बस मेरा मुझे लगता है कोई ऐसा लिंक वाला चक्कर नहीं था, नहीं तो मैं जाके उधर बैठ के ये बातें उधर डिस्कस करती। लेकिन फिर मैंने कहा चले मैं अभी अपने चैनल पे एक वीडियो बना देती हूँ। थैंक यू सो मच जिन्होंने मुझे जो कमेंट किए हैं। मुझे लगता है अब्दुल मतीन का कमेंट है, परी की मामा आती है तो फिर मैं उनसे पूछती हूँ कि जिन्होंने भी किया थैंक यू सो मच जी। बिल्कुल आपने वही बातें की जो मैं कह रही हूँ और उधर भी वही बातें चल रही थी कि आशा की सुलह और ये सारी सुलह। तो देखें कि ना जब नुकसान होता है ना, होता तो पूरे ख़ानदान का नुकसान है, लेकिन असल नुकसान होता है माँ बाप का या औलाद का। कि जो बाप होता है वो कहते हैं ना जन्नत का दरवाज़ा और माँ के कदमों में जन्नत। बाकी चाचे ताए मामे फुफिया मासियाँ कहते हैं ना कोई भी ख़ानदान कोई भी है, कोई भी, मैं वहाँ पे किसी का भी ख़ानदान कहते हैं कि जी भुखे नू कोई देंदा नहीं ते रज्जे नू कोई जरदा नहीं। मतलब जो जिसके पास ज़्यादा है ना उसको कोई टिकने नहीं देता, उसको लोग पसंद नहीं करते। और जो गरीब है ना उसके घर कभी कोई रोज़ी रोटी नहीं डालेगा। जो भी है मतलब किस तरह आपने देखा लड़ाई झगड़ा के आमना सामना। जिस दिन उस दिन बात हो रही थी कि उज़मा के तो उसने कहा मेरे बेटे तो भाई इतने काबिल लोग तारीफ़ कर देते, मैं तो चाहता भी नहीं कि एहो जी औरत मेरे घर आए। आपने सुना होगा बातें। बाकी जो एक प्लेटफॉर्म हुआ या हमने एक आवाज़ उठाई थी, इरम आपी ने वही कहा कि हम लोगों ने बस कहा था कि अगर उज़मा को माफ़ी मिल सकती है तो आशा को क्यों नहीं। तो चले अगर इस चीज़ का टॉपिक क्लोज करना चाहे तो मैंने वैसे आसवीर की वीडियो देखी जिसमें वो कह रहा कि हमने जाना था और हमें पता चला था कि जज साहब छुट्टी थे ने तो इस वास्ते ना असी उत्थे नहीं गए जो उन्होंने अपने उधर जाके सारे मामला सुलझाने थे। लेकिन जब मैंने इधर इनकी अम्मी जान का जो थंबनेल देखा है तो मुनीरा अपी जान का, तो उधर लगा हुआ था कि हम अदालत किस सिलसिले में जा रहे हैं। तो फिर यही मसला है कि उन्हें शायद पता ना हो कि आज हमारे जज साहब जो है वो उधर वाले आज नहीं बैठे, छुट्टी पे हैं। तो उनको पता चल गया और उन्होंने वो लगा लिया जहाँ उन्होंने कहा कि आशा किस वजह से आई। तो फिर आशा ने कहा कि मैं घर बैठी बोर हो रही थी और ना मैं आई हूँ इसलिए कि बाजी भी अकेली तो मैं भी आ गई। तो पूछा कि आप क्या है, तो उसने कहा चिकन आलू गोभी मटर मिक्स सब्जियाँ। हो सकता है वो मिक्स सब्जियाँ बनाने लगी हो तो फिर बाद में आशा को देख के तो बीच में चिकन भी डाल लिया उन्हें। तो मैं हंस रही थी, मैंने कहा इनमें चिकन का वैसे क्या जोड़ है। तो फिर मेरे जहन में आया। तो बाकी देखिए मेरा एक प्लेटफॉर्म है, मैं इधर अपने जहन के मुताबिक बात करती हूँ। जो हम अपनी औलाद के लिए, अपने ख़ानदान के लिए या अपने रिश्तों के लिए जो हम फीलिंग्स रखते हैं या जो एहसास रखते हैं और जो होना चाहिए। थैंक यू सो मच। मेरी बात से हमें मेरी ऑडियंस से इत्तेफाक राय रखती है। सादकाबाद वाली जो है सिस्टर उन्होंने मेरी बात से एग्री किया जी। आंटी जी भी कहा, आपा जी भी कहा, थैंक यू सो मच जी। जो आपा कहते हैं वैसे तो मेरा यही है परवीन आपा, लेकिन जो आंटी कह देते माँ जी कह देते कोई बात नहीं है जी। आपके मोहब्बत है, रिश्ते हैं, रिस्पेक्ट करना ज़रूरी होता है कि आप अगले बंदे की रिस्पेक्ट करें, अगले की बात को समझें और इत्तेफाक राय रखें। बस इस चीज़ से बढ़ के और कुछ भी नहीं होता। गाली गलोच बदतमीज़ी ना कभी मेरा ये शेवा रहा है और ना ही आइंदा इंशाअल्लाह ताला। मेरी जब तक ज़िंदगी है या आगे मेरे बच्चे चैनल चलाएंगे तो आपको इस प्लेटफॉर्म पे ऐसा कोई सीन नहीं नज़र आएगा। तो बाकी डरते डरते कोई नहीं है किसी से, हक अल्लाह की बात करते। एक प्लेटफॉर्म है जो हमें यूट्यूब ने कंटेंट दिया रिएक्शन। तो बात वही है कि चलें जी, जाहिद खान का अल्लाह ताला भला करे। उस बेचारे को और चीज़ के लिए लाया गया था, लेकिन वाह इज़्ज़ु मन तशा व तज़िल्लु मन तशा, जिसे चाहे इज़्ज़त दे जिसे चाहे ज़िल्लत दे। और वहाँ एक मुहिम चली और एक अच्छा आगाज़ हुआ और एहसान भाई ने हमारे कलाम पाक के
ابتدا کر کے ایک جو آغاز کیا، اور جو بھی وہاں فیلنگز ہوئی آپ کے سامنے میرے سامنے جو بھی ہے کہ باپ ہے، ظاہر باپ کا تھوڑا دل سخت ہوتا ہے، جو ماں ہوتی ہے نا ماں کا دل بہت نرم ہوتا ہے، اسی لیے کہتے ہیں نا ماں کی بد دعا نہیں لگتی، اور باپ جو ہے کبھی بد دعا دیتا نہیں، اور اگر باپ دیتا ہے نا پھر وہ بد دعا رد نہیں ہوتی۔ کہتے ہیں نا جب تھوڑے آپ کے والد صاحب تھوڑے بزرگ ہو جائے تو اگر وہ کام کاج پہ نہیں جا رہے تو آپ جا رہے ہو تو آپ آتے وقت ضرور اپنے باپ کے لیے یا ماں جو بڑے بزرگ ہیں ان کے لیے، بچوں کے لیے تو ہر بندہ لے کے آتا ہے، بیوی کے لیے بھی لے کے آتا ہے، جو آپ کا باپ خاص کر باپ کے لیے کچھ نہ کچھ لے کے آئے کہ جب آپ چھوٹے ہوتے ہو نا تو وہ باپ خود نہیں کھاتا کچھ اور اپنے بچوں کے لیے لے کے آتا ہے، تو پھر اس باپ کو اتنی خوشی ہوتی ہے نا کہ آج اللہ تعالیٰ نے مجھے اس چیز کا صلہ دیا ہے کہ میری اولاد میرے لیے کیا کری۔ اور یقین کریں جب آپ کے بچے میرے بچے ہم جس ایج میں ہیں تو اگر ہمیں ضرورت پڑتی ہے اور ہماری اولاد ہماری چھڑی بنتی ہے، ہمارا ہاتھ پکڑ کے کہیں لے کے جاتی ہے اور اتنی دل سے دعائیں نکلتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کا کروڑوں شکر ادا کرتے ہیں سجدوں میں گر کے کہ اللہ تعالیٰ اللہ کو کروڑوں شکر کہ ہماری اولاد نیک فرما بردار، کے جب وہ چھوٹے تھے تو ہمیں ضرورت تھی، انہیں ہماری ضرورت تھی، اب جب ہم بڑے ہوئے تو وہ مطلب کہ ہمیں ہماری ضرورت بن کے ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، تو یہ بہت بڑی انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اجر رکھا ہے۔ باقی تو محبت ہے، آپ پرندوں کو دیکھیں، چڑیا، کوا، یہ کس طرح ایک چوغا منہ میں لے جا کے تو اپنے بچوں کو کھلا رہا ہوتا ہے۔ انسان کو تو پتہ ہے میں نے بوڑھے ہونا تو میرا جو بچہ ہے وہ میرے کام آئے گا، بیٹا یا بیٹی، وہ تو پرندے ان کو تو پتہ ہی کوئی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک محبت کی۔ تو باقی میرے خیال میں تو آشا اور چھوٹو کو پورے خاندان کے سامنے معافی مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، معافی انہوں نے اپنے والدین کے ساتھ مانگ لی، سامنے رو کے، اتنی آڈینس کے سامنے، تو کیا یہ چھوٹی بات نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ، میں ہمیشہ کہتی ہوں اور دعا کرتی ہوں، اور آپ بھی آمین کہیے گا کہ میرا پاک پروردگار دشمنوں پہ بھی یہ وقت نہ لے کے آئے کہ جو آشا سے غلطی ہوئی اور اتنے زمانے کے سامنے مطلب کہ معافی مانگی اور ماں باپ نے معاف کیا، تو ماں باپ پہ بھی ایسا کبھی یہ وقت نہ لے کے آئے، کیونکہ یہ بڑا ایک مشکل ترین وقت تھا۔ تو چلے جو ہو گیا سو ہو گیا، تو جس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور اس نے ریلائز کیا، جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ وہ پہلے نہیں چاہ رہی تھی، ظاہر ہے جب اس کو گالی گلوچ دی جا رہی تھی، ہر بندہ اس کو کوئی گالیاں، کوئی بد دعائیں، کوئی کچھ، تو پھر اگلا بھی تو انسان ہے نا۔ چلے سب نے سمجھایا یا دل میں رحم آیا، آگے پتہ چلا کہ میری ماں یا میرے باپ کے دل میں بھی رحم میرے لیے، دیکھیں ماں باپ کی ہر بندہ سن لیتا ہے، اب پورے خاندان والے اٹھ کے کوئی ٹارگٹ کرے یا کچھ کہے تو کبھی نہیں سنتا کوئی بھی، اگلا کہتا بھی کیوں بھائی، میری اپنی زندگی ہے، میری اپنی مرضی ہے کہ میں نے اگر کچھ کیا ہے تو میرے ماں باپ کو اس چیز کا نقصان ہوا یا میرے بھائیوں کو یا میری جو سگے بہن بھائی ہوتے ہیں ان کو ہی ہوتا ہے، اور تو کسی کو نہیں مجھے لگتا۔ تو اب اس کو بیچاری کو اتنا ڈیگریڈ نہ کیا جائے، اگر وہ پورے خاندان کے ساتھ نہیں کرتی سوری تو کیا پھر اس کو یہ گلے نہیں لگائیں گے یا صلح نہیں کریں گے۔ تو میں تو وہاں جو میں نے باتیں سنی ہیں اور آپ نے جو مجھے کمنٹ کیا تو اس پہ اب آگے دیکھتے ہیں، کیونکہ آصف بھی نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ مجھے تو لگتا ہے ابھی یہی ٹاپک چل رہا ہے ان کا کہ جو عدالت میں ان کے تھوڑے معاملات ہیں وہ سلجھ جائیں گے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ بیٹی ہے اب اتنے زمانے کے سامنے صحیح رماپی کہہ رہی ہے کہ پنچایت تو رماپی مطلب کہ 2 کی بھی، 4 کی بھی، 10 کی بھی، 50 کی بھی اور کروڑ بندے کی بھی، کیونکہ جب ترازو میں تلتی ہے نا کوئی چیز تو پھر اس کا ایک بھی ایماندار اگر ترازو میں یا میزان پہ کھڑا ہو کے اس کا ناپ تول کر رہا ہے تو میں کہتی اس کی بھی قدر و قیمت کوئی نہیں کہ آپ کا کروڑ بندہ ادھر کھڑا اور آپ کے حق میں کوئی ایک فیصلہ حق سچ کا نہ ہو۔ آپ لوگوں نے میری بات کو ضرور مجھے بتانا ہے کہ کیا آپ کی آپا نے صحیح بات کی ہے۔ تو بس یہ ہے کہ اتنے لوگ تھے، اتنے لوگوں کے سامنے، اور کون سی آنکھ نہیں روئی۔ دیکھیں نا اب ہم پاگل تھے، انسان ہے نا، احساس ہے دل میں، محبت ہے ہر انسان کو، اور برے وقت سے ہر بندہ ڈرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ، ہم کہتے ہیں نا دشمن مرے تا خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا، دیگر تے دن آیا محمد اوڑک نو ڈوب جانا۔ ہر انسان کی زندگی میں خوشیاں، غم، دکھ، موت اور زندگی ہے، تو خوش نہیں ہونا چاہیے کسی کے دکھ میں۔ ہم کہ ابھی وہ ان کے گھر کا معاملہ تھا، ہم بیٹھ کے ادھر مذاق اڑاتے، اللہ نہ کرے، یہ تو کسی کے ساتھ یہ معاملات ہو سکتے ہیں۔ کس طرح نیچے کمنٹ ہو رہے تھے، لوگ رو رہی تھی عورتیں، کیا مطلب ایسا ہو رہا تھا کہ ہم ادھر موجود ہیں، جو ایک پنچایت ہے یا جہاں بات چیت ہو رہی ہے تو ہم لوگ سامنے، مطلب کہ بچی اس سے منہ سے کوئی بات نہیں نکل رہی تھی، یا باپ رویا یا ماں، تو اس میں زیادہ لوگوں کو میں کہتی ہوں ڈالنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے۔ میں نے اس دن بھی یہی کہا تھا، پیغام دیا تھا کہ آپ کہیں بھائی وہ ہمارے بچے ہیں، داماد اور بیٹی،
उससे हमने कर लिया सुलह। आपका दिल करता है तो कर लें, आपका दिल नहीं करता तो अब ना करें। वो तो एक भी शाद वीर पे भी कमेंट था कि पूछें। अच्छा जी, शायद वीर बेटा है मेरा, वो मुझे हर बात का जवाब देता है और वो मेरी वीडियो भी देखता है। तो उधर भी बैठ के उन्होंने ना मतलब मेरे साथ सलाम दुआ ली है कि माँ जी क्या हाल, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर वहाँ मैं एक दो मैंने कमेंट किए। तो शायद वीर पुत्र कमेंट पढ़ लें ज़रा, के कमेंट आया कि उस ने कहा था कि शायद वीर भी किसी और से बातें करता तो शायद टीचर्स ही थे और शायद वीर इस चीज़ का जवाब देगा। मुझे किसी चीज़ का पता नहीं है, मैं इल्ज़ाम क्या लगाऊं। मैं ये तो बहतान है सीधा सीधा कि इल्ज़ाम, और अल्लाह ताला तो इल्ज़ाम को माफ़ नहीं फरमाता। और ये तो बहतान है, मुझे तो नहीं पता। ये तो शाहिद वीर अगर मेरी वीडियो देखता है तो वो फिर जिस तरह उन्होंने उस दिन जवाब दिया था कि सानू कोई डबल डबल शादियां करने का कोई शौक नहीं सी, तो यह साड़ी मजबूरी सी। तो देखे जी, अगर बाकी मैं अपनी ताई थोड़ी सी बात करती हूँ, अगर शाहिद वीर ने ना ऐसा कोई सीन होता ना तो शायद वीर पहले शादी करता और बच्चों को साथ ना बैठा होता लेके, और अपने बच्चों के लिए उसको तो मौका मिल गया था। 5 मिनट में अगला जाता और जिससे बात करता था निकाह कड़कांदा और उन्होंने घर ले आंदा कि चल आ भले लोके ते तू मेरे बच्चों की रोटी पका, ते मैं कमा के लियाना ते तू रोटी पका, ते खाने आ नाले अपना चैनल चलाने आ। हम लोगों ने अपनी आपा को ज़रूर बताना कि क्या आपके आपा ने गलत कहा सही कहा। ये अब आप आगे शायद वीर तक मेरी वीडियो पहुँचती है तो शायद वीर खुद जवाब दे लेगा। माशाल्लाह से उनका अपना एक चैनल है, अपना एक मुकाम है। बाकी भला बंदा है, रिस्पेक्ट इसलिए करते हैं कि वो मतलब कि एक बात करता है जो असल बात होती है, फालतू नहीं बोलता। और ये है कि जिस तरह अली भी या जो भी इनके मामला हुए हैं ना, उस बंदे ने अली हुमेरा या जिसके साथ सलाम दुआ रखी है ना, तो उसको बुरा भला नहीं कहा। कहते हैं ना, सज्जन छड़िए वाले जड़े फेर भी आड़ कम, कि दुश्मनों को इस तरीके से छोड़े कि अगर दोबारा कभी ज़रूरत पड़े ना तो उनके साथ फिर आमना सामना हो तो सलाम दुआ ज़रूर ले लें हैं। तो ये आपकी आपा की जी ये है आज का रिव्यू। ये ऐसे कमेंटों पे और उधर लाइव पे जो बातें मुझे वीडियो बनानी पड़ी, अदरवाइज़ मेरा कोई था नहीं। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। क्या रखिएगा दुआ में, याद रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।